मेरा नाम फरियाल है। मैं ये कहानी बहुत शर्मिंदा होकर सुना रही हूँ क्योंकि ये मेरी और आजकल के बहनों भाइयों की तल्ख हकीकत है। मैं और मेरा भाई फराज दोनों सगे बहन भाई थे। मेरी और फराज की उम्र में सिर्फ 1 साल का फर्क था। हम दोनों बचपन में ही एक बिस्तर पर सोते। हमारे वालिदैन ने कभी ये महसूस ना किया कि हम बड़े हो रहे हैं। जब मैं 13 साल की हुई और वो 14 साल का था, तब भी हम एक ही कमरे में सोते थे। हमारे वालिदैन के मुताबिक तो हम बच्चे ही थे, लेकिन हकीकत ये थी कि अब हम बालिग हो रहे थे। हमारा कमरा हमारे वालिदैन ने खुद से अलग कर दिया था। हम दोनों बहन भाई बहुत खेलते थे। हम रोजाना रात 3 बजे तक जागते रहते थे। जब हमें हमारी अम्मी देखने के लिए आते कि सो रहे हैं या जाग रहे हैं, तो हम सोने का बहाना कर लेते। इसी तरह वक्त गुजर गया। मैं 16 की हो गई और वो 17 का। मगर हमारे वालिदैन को जरा ख्याल नहीं आया कि हम बड़े हो रहे हैं, हमें अब अलहदा कर देना चाहिए। लेकिन हम अब भी एक ही कमरे में सोते। एक दिन मैंने अम्मी से कहा कि मुझे अलहदा बिस्तरा लेकर दे, क्योंकि फराज रात को टांगे मारता है। फिर तकरीबन 2 हफ्ते के बाद अलहदा बिस्तरा आया और हम अलहदा हो गए। लेकिन कमरा बिलहाल एक ही था और हमारी रूटीन भी वही थी। हम खूब खेलते, एक दूसरे को छेड़ते और हमें सोते सोते तकरीबन रात के 2:30-3 हो जाते थे। अब भी हम वैसे ही खेलते जैसे बचपन में खेलते थे। एक दूसरे को गले लगाना, छेड़ना हमारे खुद अंदाजा ना था कि हम किस गलत कर रहे हैं। खेलते खेलते हम अब बहुत गलत कार्रवाई की तरफ जा रहे थे। एक रात तो फराज ने मुझे गलत जगह पर हाथ लगाया, लेकिन मैं उस पर गुस्सा होने की बजाय उसे मजीद मौके देने लगे। आहिस्ता आहिस्ता हम हद से ज्यादा चिदावत कर रहे थे। मैं 19 की और वो 20 का हो गया। हमारे वालिदैन को भी नहीं सोचा कि हमें अलहदा कर दिए ने, लेकिन उस वक्त अब हम भी बेशर्म हो चुके थे। एक रात फराज मेरे करीब आया और मुझे मोबाइल पर एक वीडियो दिखाने लगा और कहने लगा कि आए हम भी ऐसे ही खेल लेंगे। हम नौजवान थे और हमारे जज्बात बहुत बदल चुके थे, और जो वीडियो हमने देखी है इसी तरह से करने लगे। एक दिन हम इसी हराम खेल में मसरूफ थे कि अचानक कमरे की तरफ किसी की आने की आवाज़ सुनाई दी। मैंने फौरी खुद को समेटा और फराज भी बिस्तरे पर चला गया। उस दिन हम बाल बाल बच गए। हमें ज़रा एहसास नहीं था कि हम बहन भाई हैं और हमें एक दूसरे के रिश्ते का मान रखना चाहिए। ना फराज को शर्म आई और ना मुझे। एक दिन दोपहर को मेरी तबीयत अचानक खराब हुई और मैं वॉशरूम की तरफ भागी। मुझे उस दिन बहुत उल्टी हो रही थी। मैंने फराज से कहा कि बाबा घर नहीं है, मुझे हॉस्पिटल ले चलो, तबीयत बहुत खराब हो रही है। फराज मुझे हॉस्पिटल ले गया। मैंने चेकअप करवाया तो पता चला कि मैं माँ बनने वाली हूँ। डॉक्टर ने मेरे साथ फराज को देखा तो कहा, मुबारक हो, आप बाप बनने वाले हो। उस वक्त मैं और फराज दोनों शर्म से पानी पानी हो गए। इस कदर हमें शर्मिंदगी महसूस हुई जिसका कोई अंदाजा ना था। फराज मुझे गुस्से में बाहर ले गया और कहा, हम अबॉर्शन करवा लेते हैं, हम दोनों बच जाएंगे, वरना दुनिया वाले और हमारे घर वाले हमें मार डालेंगे। मैं राजी हो गई। जिस डॉक्टर के पास भी जाते अबॉर्शन करवाने के लिए, वो हमसे वजह पूछता। हम खुद को मियाँ बीबी बताते हैं, लेकिन कोई भी डॉक्टर अबॉर्शन करने के लिए तैयार ना था। सब यही कहते थे, अगर इससे मेरी जान को खतरा है। हम रोते और चीखते, शर्मिंदा होते और घर पहुंच जाते। वक्त गुजर गया। मेरे वालिदैन मुझ पर गौर कर रहे थे कि मेरा जिस्म अब हामला औरतों की तस्वर इख्तियार कर रहा था। हमें डूब मरना चाहिए था, मगर फिर भी हम एक ही कमरे में सोने की आदत थी और वालिदैन भी इस चीज पर गौर नहीं कर रहे थे। एक रात मैं रो रही थी और 1 बजे फराज उठा और मेरे करीब आया, मेरी आंखों से आंसू साफ करने लगा। उसके बाद उस घटिया शख्स ने दोबारा मेरे साथ वही खेल खेलने की कोशिश की।
جس کی وجہ سے میں اس حالات میں پہنچی تھی۔ اس وقت مجھے اس پر اتنا شدید غصہ آیا کہ میں نے اسے زوردار تماچا مارا اور کہا کہ شرم آنی چاہیے تمہیں فراز، پہلے اپنی بہن کو حاملہ کیا اور اب دوبارہ ایسی حرکت کرنے کا سوچ رہے ہو۔ فراز غصے سے کہنے لگا، زیادہ معصوم بننے کی ضرورت نہیں، کھیل تم نے اپنی مرضی سے شروع کیا تھا اور اب مجھے اپنے قریب آنے سے روک رہی ہو۔ فراز کو ذرا بھی شرم نہ آئی اور اس نے میرے ساتھ زبردستی وہ گھٹیا حرکت کی اور مجھے کہنے لگا کہ اگر تم نے کسی کو بتایا تو میں سارا الزام تم پر لگا دوں گا۔ میں بہت مجبور ہو گئی اور بس کیا بتاؤں، 5 مہینے بعد میری والدین کو پتہ چل گیا میں حاملہ ہوں۔ میری امی نے مجھے بہت مارا اور پوچھا کہ یہ حرکت تمہارے ساتھ کس نے کی ہے، کس کے ساتھ مکالمہ کر کے آئی ہو۔ میں نہ چاہتے ہوئے بھی اپنا اور فراز کا سارا سچ بتا دیا اور کہا، کاش آپ ہمیں بچپن میں ہی سے علیحدہ کر دیتے تو آج یہ نوبت نہ آتی۔ میرے والدین بہت روئے اور فراز ہم دونوں بہت شرمندہ تھے۔ ہم سب کی نیندیں حرام ہو گئی۔ جب میرا بچہ پیدا ہوگا تو اس کا کیا کریں گے؟ دنیا والے تو ہمارا جینا حرام کر دیں گے اور گھر والوں کی عزت تو خاک میں مل جائے گی۔ آخرکار وہ دن آ گیا اور میرے گھر بیٹی پیدا ہوئی۔ میں اس سے نظریں ملانے کے قابل نہیں تھی اور فراز تو گھر چھوڑ کر بھاگ ہی گیا تھا تاکہ وہ خود کو اس بے عزت والی زندگی سے اور برائی سے بچا لے، لیکن زندگی اور مستقبل تو میرا تباہ ہوا۔ ہم نے اپنے بچے کو یتیم خانے جمع کرانے کا ارادہ کیا مگر کوئی بھی یتیم خانہ اس کو قبول نہیں کر رہا تھا۔ وہ ہر قسم کی تصدیق مانگ رہے تھے اور خون کا ٹیسٹ بھی مانگ رہے تھے کہ کہیں ہم اپنا بچہ تو نہیں دے رہے۔ ہم جو کہ اس معصوم جان سے نظریں ملانے کے قابل نہیں تھے، اس سے بچے کو ایک جگہ سڑک پر رکھا اور چھپکے سے وہاں سے نکلنے کی کوشش کی۔ میں اس قدر سخت دل ہو گئی کہ اسے سڑک کے سہارے 3 دن کے بچے کو چھوڑ دیا جسے ماں کی سخت ضرورت تھی۔ میں گھر آئی اور بہت روئی، میری آنکھیں رو رو کے لال ہو چکی تھی۔ مجھے اچانک احساس ہوا کہ وہ آخر جیسی بھی ہے تو میری بیٹی۔ میں نے اس نبض سے جان کو اپنے پاس رکھنے کا فیصلہ کیا۔ باہر آئی تو وہ والدین بھی رو رہے تھے اور کہہ رہے تھے کہ اس ننھی سی جان پر کیوں اتنا ظلم کیا۔ ہم نے فوری ارادہ کیا کہ ہمیں اسے پال لیں گے۔ ہم فوری واپس اسی جگہ کے جہاں بچی کو چھوڑا تھا، لیکن وہ وہاں موجود نہیں تھی، لیکن اس جگہ ایک کیمرہ لگا ہوا تھا۔ جب صبح ہوئی تو آخرکار ہم نے کیمرہ چیک کروایا۔ ایک بڑی سی گاڑی سے ایک عورت اتری جو تقریباً 30 سے 35 سال کی معلوم ہو رہی تھی۔ اس نے بچی کو اٹھایا، اسے چوما، گلے لگایا اور بہت روئی اور پھر اپنے ساتھ لے گئی۔ میں وقتی طور پر تو خوش ہو گئی، شکر ہے میری بیٹی کسی اچھے ہاتھوں میں گئی ہے اور وہ اسے پال لے گی، مگر مجھے یہ بھی اندازہ ہو گیا تھا کہ رب نہیں چاہتا کہ یہ بیٹی مجھ جیسی ناپاک کے حوالے کرے۔ میں رو رہی اور ہر روز مجھے پچھتاوا ہوتا اور کہتی کاش ہم ایک کمرے میں نہ سوتے، کاش مجھے عقل آ جاتی، کاش میں نے فراز کو اس کھیل سے روکا ہوتا، اس کاش کے علاوہ میرے پاس اور کوئی الفاظ نہیں تھا۔ میرے والدین بھی بہت شرمندہ تھے اور انہیں ایک سبق ملا۔ دوستو، ہم اس کہانی سے یہ سبق ملتا ہے کہ والدین کو چاہیے کہ جب بچے ان کے بالغ ہو جائے تو انہیں ایک کمرے میں نہ سلائے، کیونکہ نفسا نفسی کا دور ہے۔ آج کل جو حالات ہے وہ سب بیان کرنے کی ضرورت نہیں، سب آپ کے سامنے ہے، آئے روز کوئی نہ کوئی کیس نکلا ہوتا ہے۔ بس میری یہی دعا ہے کہ اللہ پاک تمام بیٹیوں کی عزتوں کو محفوظ رکھے، اللہ سب بیٹیوں کے نصیب اچھے کرے۔ اگر میری یہ سٹوری آپ کو پسند آئی ہو تو میرے چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا تاکہ آنے والی ہر ویڈیو آپ تک بآسانی پہنچ جائے۔